सीनियर एंकर पर्सन तलत हुसैन साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तलत साहब, योर फर्स्ट रिएक्शन आज जो आप विटनेस कर रहे हैं, आज जो आप देख रहे हैं अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर, ईरानी वफ्द आया, अमरीकी वफ्द आया और पाकिस्तान इस इवेंट को होस्ट कर रहा है, क्या जज्बात हैं आप? हिस्टोरिकल मोमेंट, क्या ऐसा हुआ पहले तारीख में कभी? पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ और हालिया दुनिया की तारीख में भी नहीं हुआ। अगर आप बड़े बड़े वाकयात दुनिया के देखें, जिसका आगाज आपको दूसरी जंग अजीम से करना पड़ेगा, उस वक्त से लेके अब तक दुनिया कभी ऐसे नुक्ते पर नहीं आई जहां पर दुनिया पहुंच चुकी थी, जहां से पाकिस्तान के इनिशिएटिव ने एक कॉमन ग्राउंड मुहैया किया, जिसके ऊपर आज अमरीकी और ईरानी डेलीगेशंस मौजूद हैं। तो आप बिल्कुल सही फरमा रही हैं, ये एक तारीख साज मौका है, तारीख बन चुकी है, लेकिन तारीख एक नाजुक मोड़ पर भी खड़ी है। ईरानी डेलीगेशन एक बाकायदा अपने एजेंडे के साथ आया है। आपने देखा जो अल जजीरा के ऊपर और दूसरे चैनल्स के ऊपर वीडियो रिलीज हुई, जिसके अंदर बादियों नज़र में ये बताया गया कि जिस जहाज़ पर वो आए हैं उसके अंदर जिस स्कूल के ऊपर अमरीकियों ने हमला किया था, उसके बच्चियों की उनकी सीटों के ऊपर तस्वीरें रखी हुई हैं। हमें इल्म नहीं है कि जो पाकिस्तान में जहाज़ आया उसकी सीटों पर वो तस्वीर थी या नहीं थी, लेकिन इससे आपको ईरानी डेलीगेशन की के माइंडसेट का अंदाज़ा होता है। दूसरी तरफ अमेरिका का हाईएस्ट लेवल डेलीगेशन आप तस्वर कर सकते हैं, यानी इसके अंदर सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप नहीं है, इसके अलावा अमेरिका को चलाने वाले जो 3 लोग हैं, जो उनका वाइस प्रेसिडेंट है, जो उनका स्पेशल एनवॉय है, और जो डोनाल्ड ट्रंप का सन इन लॉ है, यानी जेडी वैंस है, विटकॉफ है और कुशनर है, वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। वो अपने सदर की बराह रास्त डायरेक्शंस लेकर आए हैं। अगर आप डोनाल्ड ट्रंप की डायरेक्शंस को उनके सोशल मीडिया की पोस्ट के हवाले से फॉलो करें तो उनका एजेंडा भी बड़ा क्लियर है। वो आबनाए हुर्मज को फौरी तौर पर खोलना चाहते हैं। उनके ऊपर बहुत दबाव है, क्योंकि जंग के आगाज से पहले ये आबनाएं खुली हुई थी और उसके बाद जंग उन्होंने शुरू की और कहा कि हमने दूसरे अहदाफ हासिल करने हैं, लेकिन ये आबनाएं बंद हो गई। यानी 25% दुनिया की जो मईशत है उसका गला जो है वो घुट चुका है। अमेरिका के अंदर लोग परेशान हैं, जो जंग के खिलाफ सेंटीमेंट है वो उभर के सामने आ रहा है, तो उनके ऊपर बड़ा दबाव है। तो उनको फौरी तौर पर कोई ब्रेक थ्रू वाला एग्रीमेंट चाहिए। तो आबनाए हुर्मुज उनके सामने है। ईरानी डेलीगेशन ये चाहेगा, क्योंकि इसके अंदर याद रहे कि रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के नुमाइंदगान भी मौजूद है, तो ये सिर्फ सिविलियन डेलीगेशन नहीं है। इसके साथ जो इनको कहते हैं हार्ड लाइनर्स, वो भी इस डेलीगेशन का हिस्सा है। बल्कि मुझे बताया गया कि 2 जो नुमाइंदगान थे वो तो बाकायदा रेवोल्यूशनरी गार्ड की यूनिफॉर्म में है। अच्छा। तो इससे आपको पता चलेगा कि जो हमने मीडिएशन का रोल अदा करना है, अब उसका इम्तिहान भी है। हमारा इम्तिहान नहीं है, मीडिएशन के रोल का इम्तिहान है। और ये जो शुरका आए हैं, जाहिर है ये अपने अपने मुल्क को छोड़कर, अमरीकी इतना लंबा सफर करके और ईरानी इतना पुरखतर सफर करके, मेरे ख्याल में जो बड़ी स्टोरी जो अभी तक किसी ने नहीं की वो ये कि क्या पापड़ बेलने पड़े ईरानी डेलीगेशन को यहाँ पर लाने के लिए। तो मेरे ख्याल में तारीख साज मौका भी है और इससे आपको बल्कि तलत साहब ये कहना मुश्किल ना होगा जो आप ये कह रहे हैं कि जितना बड़ा टास्क इस जंग को रुकवाना था, उतना बड़ा टास्क एक मेज पर लेकर आना, इस्लामाबाद लेकर आना, बाहिफाजत लेकर आना। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं जी। बहुत बड़ी स्टोरी है ये। वो तो खैर तफसीलात जब बाद में आएंगी तो अलहदा पता चलेगा कि कैसे किस रास्ते आए, किस तरह स्कॉट किया गया, किस तरह उस फिजाई रास्ते को महफूज बनाया गया, कौन से जेट साथ थे, वगैरह वगैरह। लेकिन अब हमें जो बताया गया मालूमात के एतबार से ये कि एक फोटो सेशन भी मुतवक्को है। अच्छा। जिसके अंदर दोनों डेलीगेट्स मुमकिना तौर पर एक दूसरे के साथ नजर आएंगे। अगर वो फोटो सेशन हुआ और उसकी तस्वीर रिलीज ना हुई तो अलग बात है, लेकिन उसके बाद जो वर्किंग सेशंस हैं उनके अंदर पहले 2 सेशंस के अंदर ही आपको पता चल जाएगा कि दोनों साइड्स जो हैं वो किस तरीके से टेबल के ऊपर अपने सफारती दावपेच खेलना चाहते हैं। हमारा अपना अंदाज़ा ये है, जो मालूमात हमारे सामने आई है उनकी बुनियाद पर, कि अमेरिकी डेलीगेशन एक जिसको कहते हैं क्विक ब्रेक थ्रू, जल्दी वाला ब्रेक थ्रू चाहेगा। ईरानी डेलीगेशन चाहेगा कि इसको जरा लंबा खींचे। उनका जो एजेंडा है 10 पॉइंट, जिसको डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट के अंदर एक्नॉलेज भी किया, जिसके अंदर वो इसरार कर रहे हैं कि उन 10 पॉइंट्स के हर नुक्ते को हमने टच करना है। अगर ये मामला उस तरफ घूम जाता है तो फिर ईरानी डेलीगेशन चाहेगा कि जल्दी ब्रेक थ्रू ना हो, वो लंबी बात करें।
اپنی کمپنسیشن کی بھی بات کریں، اپنی سینکشنز کی بھی بات کریں، آبنائے ہرمز کے میکنزم کی بھی بات کریں، نیوکلیر توانائی کے معاملات کی بھی بات کریں، تو لمبی بات کریں اس کے اوپر، ضمانت کی بھی بات کریں. تو ہمیں بتایا گیا کہ اگر تو معاملات ٹھیک چلے تو عین ممکن ہے کہ جو پہلا بریک تھرو ہے پہلے 40 منٹ کے اندر ہی آ جائیں. اچھا. اگر نہ چلے تو پاکستان کا جو تیاری ہے، یہ میں آپ کو معلومات بتا رہا ہوں، جو پاکستان کی تیاری ہے وہ تیاری پاکستان کی 3 دن کی ہے. اچھا. یعنی ایک طرف 30 منٹ ہے یا 40 منٹ ہے جس کے اندر عملاً چھوٹا بریک تھرو آ سکتا ہے اور معاملات جلدی طے پا سکتے ہیں. دوسری طرف 3 دن تک بھی یہ معاملہ چل سکتا ہے. تو لیٹس ہوپ کہ طلعت صاحب کس جگہ آپ یہ پر کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ مذاکرات ان ون ڈے ان منٹس اس طرح نہیں ہوں گے، مرحلہ وار ہوں گے، مرحلہ سازی سے ہوں گے؟ جی اس میں سیشنز رکھے ہوئے ہیں جی، ان اچھا. کے اندر سیشنز رکھے ہوئے ہیں. ان کی جو ٹیکنیکل ٹیمیں ہیں، چند ایک ٹیکنیکل ٹیمز نے تو آپس میں معاملات کو، ٹاکنگ پوائنٹس کو سیدھا بھی کیا ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ کا وفد پاکستان میں نہ آتا اور ایران کا وفد پاکستان میں نہ آتا، ہماری تمام تر بہترین اور سنجیدہ کاوشوں کے باوجود، اگر ان دونوں کی کسی بریک تھرو کی دلچسپی نہ ہوتی. اچھا. دیکھیں ہم کان سے پکڑ کے تو نہیں لے کے آئے ان کو، درست بات. ہم نے تو ایک سنجیدگی سے ان کو دعوت دی اور ماحول بنایا. تو انہوں نے خود ہی اپنے انٹرسٹ کے ذریعے یہاں پر آئے ہیں. تو جس سے مراد یہ ہے کہ مثبت زاویے سے اگر آپ دیکھیں تو یہ یہاں پر نہ چائے پینے آئے ہیں، نہ قہوہ پینے آئے ہیں، نہ ایک دوسرے کو جاننے کے لیے آئے ہیں. یہ ایک دوسرے کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. جنگ سے پہلے عمان کے اندر ان کے 7 راؤنڈز ہوئے تھے، اس کے بعد جنگ کا آغاز ہو گیا. اگر آپ ایک دہائی پیچھے چلی جائیں تو اوباما کے دور میں 20 مہینے ان دونوں جماعتوں نے، پارٹیز نے، یعنی امریکہ اور ایران نے بات چیت کر کے اپنا ایک نیوکلیر معاہدہ طے کیا تھا. طے تو کیا ان تھا کے جی. لیے ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنا کوئی انہونی بات نہیں ہے. اور تو ٹرمپ یہاں آج پر اس یہ معاہدے کو سنجیدہ بھی بات کوس کرنے رہے ہیں کی ہے. بیٹھ کے کہ یہ اوباما کے دور میں معاہدہ ہوا تھا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. جی اب اسی معاہدے کی بنیاد کو پھر اب لے کر آگے چلیں گے. اب آپ نے اگر ان کی جو انرچ یورینیم ہے اس کا کوئی مستقبل طے کرنا ہے تو کہیں نہ تو اسٹارٹنگ پوائنٹ تو ہوگا. تو سنجیدہ مذاکرات ہیں، بامقصد مذاکرات ہیں، لیکن جو معاملہ ہے وہ یہ کہ اس کو ہم کہتے ہیں ویشیٹڈ انوائرمنٹ، جو ماحول ہے دونوں اطراف سے ڈونلڈ ٹرمپ پر دباؤ بہت زیادہ ہے اور وہ دھمکی کا ایک چھاتا اس نے ان مذاکرات کے اوپر رکھا ہوا ہے. آپ نے ان کی کل کی پوسٹ دیکھی جس میں اس نے کہا کہ ایران کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. ایران کی طرف سے آخری وقت تک یہ بات کی جاتی رہی کہ اگر آپ نے لیبنان کے اندر سیز فائر نہیں کیا اور اگر آپ نے ہمارے فروزن ایسٹس جو ہیں ان کو ریلیز نہیں کروایا تو پھر مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور بالکل آخر میں آ کے کہا کہ ہماری جو پری کنڈیشنز تھیں وہ میٹ کر لی گئی ہیں. تو آپ کو یہ بیک اینڈ فورتھ ہوتا ہوا نظر آئے گا. لیکن بڑی بات کرنے کی یہ ہے کہ یہ لوگ یہاں پر ایک دوسرے کی نہ شکل دیکھنے کے لیے آئے ہیں، نہ ہمیں شکل دکھانے کے لیے آئے ہیں، نہ چائے پینے کے کچھ نہ لیے آئے کچھ ہیں. رضامندی تو ہے جو آئے ہیں. ہاں جی بہت بڑی رضامندی ہے، بہت بڑی رضامندی ہے. لیکن کیونکہ اتنا بڑا ڈیلیگیشن امریکہ کا بغیر رضامندی کے اور بغیر اس توقع اور امید اور اپنی طرف سے یا دوسری سائڈ کی طرف سے ضمانت کے اتنا بڑا ڈیلیگیشن کہیں نہیں جاتا. اور اگر یہ ڈیلیگیشن یہاں پر رکتا ہے، 1.5 دن رکتا ہے، 2 دن رکتا ہے، تو اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ کتنے سنجیدہ اور اہم مذاکرات امریکہ کے زاویے سے ہیں یہ.